समीना को पता है और किस किस को पता है कि ईद तस्लीस क्या है? जी जी, हिबा को भी पता है। चले हिबा बताओ बेटा, ईद तस्लीस क्या है? जोरदार क्लैपिंग करेंगे। किस किस को अभी पता चला कि ईद तस्लीस क्या है? हिबा ने बोला था, नहीं ना पता चला? ये जो हम करते हैं खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूह कुद्दस, क्या है? ये तस्लीस है। इसे ट्रिनिटी भी कहा जाता है। और जो मासी पर गौर करें तो बेशुमार जो गैर अक़वाम के लोग हैं वो मसीहों पर इस बात का इल्जाम लगाते हैं, वो इस बात पर तनकीद करते हैं कि मसीह लोग तीन खुदाओं की क्या करते हैं? इबादत करते हैं। नंबर 1 खुदा बाप, नंबर 2 खुदा बेटा और नंबर 3 खुदा रूह कुद्दस। तो मेरे जो अगर कोई आपसे ये कहे कि आप तीन खुदाओं की इबादत करते हैं तो हमने क्या जवाब देंगे? हमें तो खुद नहीं पता कि ट्रिनिटी क्या है, तस्लीस क्या है। हम किसी को क्या जवाब दे सकते हैं? मेरे जो इसीलिए मैं कहता हूँ रेगुलर चर्च आए, खुदा के कलाम को सीखे और फिर जाकर सिखाने का वसीला बने। मेरे जो अगर हम खुदा के राही कलाम पर गौर करें, खास करके अगर हम मसीही ईमान पर, मसीही फेथ पर, मसीही अकीदे पर गौर करें तो जो लफ्ज़ तस्लीस नजर आता है ये सालसा से निकला है, यानी तीन अकनूम का एक होना। कितना? तीन अकनूम का एक होना, यानी 3 पर्सन 1 गॉड। और इस बात को आप सबने याद रखना है कि बाइबल मुकद्दस के अंदर बराह रास्त कहीं पर भी लफ्ज़ तस्लीस या ट्रिनिटी लिखा हुआ नहीं मिलता। लेकिन मेरे जो हमें इस बात के बारे में जानते हैं कि जो खुदा है वो अपनी जात में एक खुदा है, खुदा यकता खुदा है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर बेशुमार हमें हवाला जात का जिक्र मिलता है। अगर हम इस्तिस्ना की किताब पर गौर करें, उसके 4 बाब की 4 आयत पर, वहां पर यूं लिखा है कि सुन इस्राएल, खुदा तो हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू खुदा अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से क्या कर? मोहब्बत रख। मेरे जो ये बार बार बात को दोहराया जाता है मुस्लिम शरीयत में कि सुन आए इस्राएल, खुदा तो हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। और हम नकाया के अकीदे में भी इस बात को दोहराते हैं कि उसका बाप का एक ही जौहर है। तो इस बात को हमेशा सामने रखे कि हम एक खुदा की इबादत करते हैं जो जिंदा खुदा है। और हमारा अकीदा ये है कि उसने हमारे गुनाहों की खातिर मुआ और दफन हुआ, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा। तो मेरे जो अहद अतीक पर गौर करें तो हमें बेशुमार हवाला जात का जिक्र मिलता है कि खुदा अपनी जात में वाहिद खुदा है, यकता खुदा हमें नजर आता है। अगर आप मेरे साथ हवाला देखना चाहें तो आप जरूर देख सकते हैं। अहद अतीक में से पैदाइश की किताब पर अगर हम गौर करें, पैदाइश पहला बाब उसकी पहली और दूसरी आयत में लिखा है
ابتدا میں خدا نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ بیزو یہاں پر غور طلب نکتہ یہ ہے کہ ابتدا میں خدا نے، یعنی کہ باپ تخلیق کرنے والا ہے، باپ نے پیدا کیا ہے، اور دوسری بات وہ کلمہ جس کے ساتھ خدا نے فرمایا کہ روشنی ہو جا، وہ تخلیق میں ساتھ ہے۔ خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا اور روشنی ہو گئی۔ خدا نے کہا کہ پانی ایک جگہ پر جمع ہو جائے اور ایک طرف خشکی ہو، تو کلام فرماتا ہے ایسا ہی ہوا۔ اور پھر میں جو تیسری بات لکھا، خدا کا روح پانی کی سطح پر جنبش کرتا تھا، اور یہ بات ہمارے سامنے واضح ہے کہ ایک ہی وقت میں جو پیدائش کا، جو تخلیق کا سلسلہ نظر آتا ہے، وہاں پر تینوں ہی موجود ہیں۔ اور پھر میں جو غور کریں تو جب خدا یکجا اپنی ذات میں واحد خدا ہے، تو میرے سو اگر ہم عبرانی زبان پر غور کریں، جہاں پر خدا کے لیے الوہیم کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ بذات غور کریں تو اپنی ذات میں جمع کا صیغہ ہے، جو ایک سے زیادہ اقنوم کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ لیکن پیدائش کی کتاب جو ہے یہ واضح بیان کرتی ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس کیا ہے، تینوں ایک ہے۔ اور پھر میں جو پیدائش کی کتاب کے پہلے باب کی 26ویں آیت سب نے غور سے سنی ہے۔ پھر خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پر بنائیں گے۔ کہاں پر؟ اپنی صورت اور شبیہ پر بنائیں گے۔ اور یہاں پر بھی اگر آپ غور کریں تو خدا نے میں کی بجائے ہم کا صیغہ یوز کیا ہے، اور آپ سب جانتے ہیں کہ ہم زیادہ لوگوں کے لیے جمع کا جو صیغہ ہے خدا نے استعمال کہا کہ آؤ انسان کو ہم اپنی صورت پر اور شبیہ پر کیا کریں گے، بنائیں گے۔ اور جو یہاں پر ہمیں ذکر ملتا ہے کہ جو تینوں ہیں، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس، آپس میں بات چیت کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں کہ آؤ ہم انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پر بنائیں۔ اور پھر اگر ہم غور کریں تو جو یسایہ نبی کا صحیفہ جو حوالہ پڑھا گیا، وہاں پر ذکر ملتا ہے یسایہ 6 باب کے 8ویں آیت میں، پھر میں نے خدا کی آواز سنی جو فرماتا تھا کہ میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا۔ اس آیت کو سب ذرا غور سے دیکھیں۔ خدا کہتا ہے میں کس کو بھیجوں، یعنی کہ میں سنگل کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو خدا کہہ رہا ہے میں کس کو بھیجوں، اور پھر میں جو خدا جمع کا صیغہ یوز کرتا ہے کہ ہماری طرف سے کون جائے گا۔ اور جو خدا کا کلام فرماتا ہے کہ جب یہ آواز سنی تو اس نے کہا کہ میں خداوند حاضر ہوں میرے ساتھ۔ آپ دیکھیں یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 6 باب، اور جو اس کی میں آیت آپ سب کے لیے پڑھوں گا 6 آیت سے۔ اس وقت سرافین میں سے ایک سلگتا ہوا کولا جس نے دستے پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اٹھتا ہوا میرے پاس آیا، اور اس نے میرے منہ کو چھوا اور کہا دیکھ اس نے تیرے ہونٹوں کو چھوا، پس تیری بدکاری دور ہوئی
اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کی کہ میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ بیزو یہاں پر یہ بات بھی واضح ہے کہ خدا اپنی ذات میں واحد ہے، لیکن جو خدا بیٹا اور خدا روح القدس ہے یہ ہمیں دو اقنوم نظر آتے ہیں۔ کس کے؟ خدا باپ کے تثلیث کے یہ دو اقنوم نظر آتے ہیں جو خدا باپ کے ساتھ ساتھ رہتے ہوئے کام کرتے ہیں۔ اور پھر میں جو یسایا کے صحیفے کے 48 باب کی 16ویں آیت پر غور کریں، وہاں پر بھی لکھا ہے رب خدا نے مجھ کو کہا اور اپنے روح کو بھیجا ہے۔ میں جو اس آیت پر غور کریں تو جو لکھا ہے اب خداوند نے مجھ سے کہا، میں جو یہاں پر جو ہے خدا بیٹا جو ہے کلام کرتا ہے، بولتا ہے، اور پھر لکھا ہے مجھے خداوند نے کہا، یعنی خداوند کا لفظ یا خدا کا لفظ جہاں پر آتا ہے وہاں پر باپ بات چیت کرتا ہے۔ اور پھر میں جو لکھا ہے کہ اس کی روح نے مجھے بھیجا، جہاں پر بھی روح کا لفظ آئے گا یہ روح القدس کو ظاہر کرتا ہے۔ بیزو یہ عہد عتیق کے اندر حوالہ جات اور بھی حوالہ جات ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ خاص حوالہ جات تھے جو آپ سب کے لیے ضروری تھے کہ خدا اپنی ذات میں واحد خدا ہے۔ پھر میں جو نئے عہد نامے پر غور کریں تو جو تیسری تلاوت کی گئی مقدس متی کی انجیل 3 باب کی 16-17 آیت پر غور کریں تو کلام مقدس میں لکھا ہے اور یسوع بپتسمہ لے کر فوراً پانی کے پاس سے اوپر آیا اور اس نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانی اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا، اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ بیٹو یہاں پر آپ سب نے غور کرنا ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس تینوں ہی کیا ہیں؟ موجود ہیں۔ جب یسوع کو دریا یردن پر بپتسمہ دیا گیا تو کلام الہی فرماتے جیسے یسوع نے بپتسمہ لے کر پانی سے اوپر آیا تو آسمان کھل گیا۔ کیا کھل گیا؟ اور لکھا خدا کا روح کبوتر کی مانند آ کر یسوع پر ٹھہر گیا، اور آسمان سے خدا باپ آواز دیتا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس سے میں خوش ہوں۔ وہاں پر خدا باپ بھی موجود ہے، خدا بیٹا بھی موجود ہے، اور خدا روح القدس بھی موجود ہے۔ اور آپ سب نے ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جو بائبل مقدس ہے، جو ہمارا فیتھ ہے، جو ہمارا عقیدہ ہے، وہ تثلیث پر ہے، وہ ٹرینٹی پر ہے کہ ہم خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور اگر ہم غور کریں تو اس سے پیشتر ماضی میں ہم نے 3 عیدوں کو سیلیبریٹ کیا۔ پہلی عید عید قیامت المسیح، یعنی کہ یسوع کا مردوں میں سے جی اٹھنا، اور جب یسوع مردوں میں سے جی اٹھا تو جی اٹھنے کے بعد وہ 40 دن اور 40 رات مسلسل نظر آتا رہا اور خدا کے کلام کی خوشخبری دیتا رہا، اور 40ویں دن یسوع صعود فرما گیا۔ کیا فرما گیا؟ عید صعود کا مطلب ہے یسوع کا زندہ آسمان پر، سارے بلند آواز سے بتائے کیا کرنا؟ آسمان پر۔ اور لکھا جب یسوع آسمان پر اٹھایا جانے والا تھا تو اپنے شاگردوں کو برکت دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ جب تک تمہیں آپ میں 12 سے قوت کا لباس نہ ملے اسی شہر میں ٹھہرے رہنا۔
और जब मिल जाए तो फिर यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह ठहरना। जब यीशु सौंप फरमा गया, उसके ठीक 10 दिन बाद हमने ईद पेंतीकोस्त को मनाया। किसको? यानी कि रूह कुदस के नसूल की को मनाया। और लिखा जब सब एक जगह पर जमा थे तो लिखा है कि कुछ जोर की आंधी का सन्नाटा आया और सारा घर गूंज गया। उन्हें आग की शोला की सी पड़ती हुई ज़ुबानें दिखाई दी। और लिखा है 120 लोगों ने खुदा के रूह कुदस को क्या किया? हासिल किया और गैर ज़ुबानें बोलने लगे। और कलाम इलाही फरमाता है कि वो शहीद जो पहले डरे हुए थे, खौफ ज़दा थे, वो दिलेर हो गए। और पतरस ने जाकर एक पैगाम दिया और 3000 लोगों के, कितने लोगों के दिलों पर चोट लगी और 3000 लोगों ने अपने गुनाहों से तौबा की और यीशु के नाम पर क्या लिया? बपतिस्मा लिया। और फिर उसके फौरन बाद हमने ईद तस्लीस को आज पूरी दुनिया में जो एंग्लिकन चर्च है, रोमन कैथोलिक चर्च, मेनलाइन चर्च, और फिर जो पैदाइश की किताब के पहले बाब की 26वीं आयत सबने गौर से सुनी जाहिर कर सके कि हम खुदा ने कहा इबादत और प्रस्तिश करने वाले हैं। तो मेरे यहाँ पर कलाम फरमाता है मुकद्दस मत्ती की अंजील के अंदर कि तीनों एक ही जगह पर हमें नजर आते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को यह हुक्म दिया कि जाओ सब कौमों को शागिर्द बनाओ, अपने बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। और ये तब ही होगा जब हम सब रूह कुदस से मामूर होंगे, जब हम खुदा के कलाम को जानते होंगे, तब हम गैर अक़वाम के दरमियान जाकर मनादी कर सकते हैं कि वो यीशु मसीह पर ईमान लाए और हमेशा की जिंदगी के वारिस बने। और फिर मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाता है 2 कुरिन्थियों 13वें बाब की 14वीं आयत में, खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और कुदस की ताकत तुम सब के साथ हमेशा रहे। आमीन। मेरे जो यहाँ पर भी तस्लीस कंप्लीट नजर आती है कि खुदावंद यीशु मसीह का फजल, यानी कि यहाँ पर जहाँ यीशु मसीह का लफ्ज आया ये बेटे के लिए है। और फिर लिखा खुदा की मोहब्बत, यानी कि बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की रफ़ाक़त और शराकत। और आप सब जानते हैं कि यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की। क्योंकि बाप बेटे के साथ मोहब्बत करता है और बेटा बाप की फरमाबरदारी करता है। तो मेरे जो आज मैं आप सबको यही पैगाम देना चाहता हूँ कि हम सब इस बात को हमेशा याद रखें कि जिस तरह बेटा बाप की फरमाबरदारी करता है, इसी तरह हम सब में भी एक दूसरे की फरमाबरदारी करनी है, वालिदैन की इज्जत करनी है। क्योंकि बाप ने मंसूबा बनाया और बेटे को दुनिया में भेजा और बेटे ने सलीब पर जान देकर उस मंसूबे को क्या किया? पाया, तकमील तक पहुंचाया, पूरा किया और फरमाबरदारी की। और उनको आज भी हम सब की जिंदगियों में काम करता है ताकि हम अच्छाई और बुराई में क्या कर सकें? इम्तियाज कर सकें। मेरे जो आज सुबह आप सब के लिए खुदा का यही पैगाम है कि अगर हम अपने मान से मुनहरिफ हैं, जिंदा खुदा को छोड़कर गैर मबूदों की प्रस्तुत करते हैं, तो आज सुबह हमारे पास मौका है कि हम तौबा कर सकते हैं। हम यीशु मसीह पर
ईमान ला सकते हैं। आइए सब अपनी आंखें बंद करें, दुआ मांगे। हेलो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए।